सर क्या आप उस्मान बुज़दार को शहबाज शरीफ से बड़ा लीडर मानते हैं? देखिए, मैं शहबाज शरीफ साहब को लीडर तो मानता ही नहीं हूँ। मैं इसलिए नहीं कि मैं तहरीक इंसाफ से मेरा ताल्लुक है, मैंने उन्हें बड़े क्लोजली देखा हुआ है। दिन में ऐसे कई लोग आते हैं, मजबूर लोग आते हैं कि आपकी एक छोटे से टेलीफोन कॉल के ज़रिए उनका एक मसला हल होता है और उनके दिल को तस्कीन मिलती है। तो जो अल्लाह ने ये काम हमारे ज़िम्मे लगाया है, इससे बड़ा कोई काम। देखिए, मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि आप उम्मीद का दामन जो है हमें हाथ में रखना है। और ये जो एक मायूसी का फैक्टर फैलाया जाता है कि हमारे मुल्क में तो कुछ नहीं हो सकता, हम तो बस ऐसे ही हैं, हमने ऐसे ही रहना है, तो खुदा रहा इससे बाहर निकलें। PHA बाहर को पौधा लगाती है तो गुजरते गुजरते कुछ लोग उसको तोड़ के चले जाते। सिर्फ अपने घर को घर ना समझें, जब घर से बाहर निकलें, इस शहर के अंदर जाएं, ये शहर भी हमारा घर है, ये मुल्क भी हमारा घर है, तो उसकी भी सफाई का हम ख्याल रखें। हम एक चीज़ है कि नीयत साफ़ रखें, दूसरे को फोकस ना करें, अपने काम को देखें और अपना गिरबान देखें, आपको ज़िंदगी में कामयाबी मिले। मैंने प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस किया है कि आपको चंद एक मकामात पे लाइफ में, ज़िंदगी में ऐसे मेरी लाइफ में ऐसे फेजेस आए कि जहाँ पे मुझे ये लगा कि शायद मेरी ज़िंदगी ख़त्म होगी, लेकिन अल्लाह ने हिम्मत दी, हौसला दिया और मैं दोबारा उठा और आज अल्लाह ने इस मुकाम पे पहुँचाया। तो पाकिस्तान इंशाल्लाह ज़ाहिर है 27वीं रमज़ान को बना है और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कदमों की खाक के सदक़े बना है, मेरा ये ईमान है। तो ये तो तायात इंशाल्लाह कायम रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रजब राजा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अपना मकाम पैदा कर। इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात पाकिस्तान ही नहीं दुनिया भर की अहम शख्सियात से कराते हैं जिन्होंने माशरे में किसी भी शुबे में एक अहम मुकाम हासिल किया होता है। इस प्रोग्राम को बनाने का मकसद आप तक पहुँचाना वो सफ़र, वो ज़ाविये, वो मंजिलें, वो रास्ते और वो ख्वाब जिस पर चल कर एक इंसान अपने मुकाम, अपनी मंजिल को हासिल करता है। आज हमारी खुशकिस्मती हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है, किसी तारीफ की मुताज नहीं, वो सबका MPA हैं, चेयरमैन PHA हैं और मशीर बराए वज़ीर आला पंजाब आसिम महमूद साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत खुशी हुई आपने टाइम दिया हमें। थैंक यू सो मच जी, आपका शुक्रिया। मुझे यकीन है कि आसिम महमूद सब की बातें सिर्फ किसी एक माशरे या ज़ात के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए मशअल राह होंगी। हम इनसे इनके ख़ानदानी पस मंज़र के बारे में पूछेंगे। सर आप सियासत में आए, आपसे पहले भी आपके ख़ानदान का कोई बंदा सियासत में था? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि मेरा जो कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है। मेरी फैमिली में कोई MNA, MPA या मेंबर असम्बली तो दरकनार को पॉलिटिक्स के अंदर को पार्टिसिपेट भी नहीं करता था। बुनियादी तौर पे ज़ाहिर है जो कि एक स्पेसिफ़िक कम्युनिटी, एक स्पेसिफ़िक तबका जो है वही इस फील्ड के अंदर विराजमान था। तो ऑब्वियसली इमरान खान साहब का एक बहुत बड़ा एक कंट्रीब्यूशन है कि जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर यूथ को इनकरेज किया, पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर इनरोल किया। तो मैं भी उन्हीं में से एक हूँ कि पार्टी के अंदर मैं 2003-04 में मैं शामिल हुआ और उसके बाद 2013 के जनरल इलेक्शन में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने मेरे पे शफ़क़त फरमाई और मुझे पार्टी टिकट दिया और अल्लाह की मेहरबानी और लोगों की मदद के साथ मैं असम्बली का मेंबर मुंतखब हुआ। सर इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में और अपने इब्तदाई जो तलीमी निज़ाम है उसके बारे में थोड़ा सा हमें बताएंगे, हमारे नाज़रीन सुनना चाहेंगे। एक तो बुनियादी तौर पे ज़ाहिर है आपके प्रोग्राम का जो टॉपिक है, जो सब्जेक्ट है, वो मेरे अपने भी दिल के बड़ा करीब है क्योंकि मेरा बैकग्राउंड जो है वो एक बड़ी हम्बल फैमिली से और मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से मैं प्राउडली ये कहता हूँ कि मेरा ताल्लुक़ है। टेंज बाटा से मेरी पैदाइश है, रावलपिंडी का जो कैंट का इलाका है और वहीं से मैंने अपना ज़ाहिर है एक सफ़र शुरू किया। तो ऑब्वियसली मेरा जिस तरह मैंने आपको ये बताया कि मेरे अंदर को पॉलिटिक्स का बचपन में इतना शौक़ नहीं था। क्रिकेट मेरा एक लगन थी, शौक़ था, उस इलाके के अंदर मैं खेला भी। लेकिन 2002, 3 और 4 के जो दरमियान जब हमारे मुल्क के अंदर एक दहशतगर्दी की बहुत ज़्यादा एक वेव आई, उसके बाद जो मुल्की हालात हैं उनके पेश नज़र हम कुछ चंद एक दोस्त थे, अक्सर हम बैठते थे, गपशप करते थे। जैसे हमारे अमूमी तौर पे नॉर्मल हमारा एक कल्चर भी है और हम लोग देहातों के अंदर, इवन शहरों के अंदर सोशलाइजिंग पॉइंट्स होते हैं, वहाँ पे बैठ के लोग डिबेट करते हैं। और मैं उस टाइम पे काफ़ी अरसा हमने भी उस डिबेट के अंदर हिस्सा लिया। फिर एक टाइम ऐसा आया कि जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो एक बात करते थे इस मुल्क के निज़ाम को तब्दील करने के लिए, तो हम चंद एक दोस्तों ने डिसाइड किया कि हमें सिर्फ डिस्कशन नहीं करनी चाहिए।
دو کہ بڑا مشکل ہے یہ نظام ہمارا، اس قدر اس کے اندر جو تباہی ہے وہ اس قدر صلاحیت کر گئی ہے کہ عمومی طور پہ جس بزرگ سے کسی بڑے آدمی سے آپ چیک کریں تو یہی کہتا آپ کو نظر آئے گا کہ یہاں پہ کسی اس چیز کو بہتر کرنے کا کوئی حل موجود نہیں ہے۔ تو بہرحال میرا اپنا نظریہ یہ ہے کہ انسان اپنی سی کوشش کرے، جس پلیٹ فارم کے اوپر ہو، جس جگہ کے اوپر ہو، اپنا کنٹریبیوشن آپ ڈال دیں، تو باقی نتیجہ جو ہے رب کی ذات نے دینا ہوتا ہے۔ تو یہی سوچتے ہوئے میں تحریک انصاف کے اندر شامل ہوا ہے۔ سر کیا آپ نے بچپن میں جب کالج کے زمانے میں کبھی سوچا تھا کہ مشیر برائے وزیر اعلیٰ پنجاب، چیئرمین پی ایچ اے یا ایم پی اے آپ بنیں گے؟ کیا آپ کے خواب ایسے کچھ تھے؟ دیکھیں میں ایک تو بنیادی طور پہ ایک چیز آپ کا، کیونکہ ٹاپک بڑا مجھے میرا خیال ہے پہلی دفعہ کوئی اس طرح کی گفتگو کرنے کا موقع ملا ہے کسی بھی فورم کے اوپر، میں اس لیے بھی ضروری سمجھتا ہوں بتانا کہ ایک جو بنیادی طور پہ ہمارا ایک پولیٹیکل جو کلچر ہے یا ہمارے لوگوں کے اندر جو ایک عمومی ٹرینڈ پایا جاتا ہے، لوگ شارٹ کٹس کی بڑی تلاش میں ہوتے ہیں۔ تو میرا اپنا جتنا یہ ایکسپیرینس ہے اس پولیٹیکل لائف کا، اس میں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب میں پارٹی میں نے جوائن کی، ہم ظاہر ہے لوگوں کو انکریج کر رہے ہوتے تھے، اور اس دور میں تحریک انصاف کو کچھ سیریس ہی نہیں لیتا تھا، اور آپ جس بھی کسی ایک سنجیدہ پولیٹیکل شخصیت سے بات کرتے تھے تو آگے سے آپ کو مذاقتاً ہی جواب ملتے تھے، اور اس کو کچھ سنجیدہ نہیں لیتا تھا۔ اور جب میں نے پارٹی جوائن کی اس وقت میرا یہ نظریہ نہیں تھا کہ یہ میں اپنی ذات کے لیے یا میں خود ممبر بننا چاہ رہا ہوں یا میں کوئی ایم پی اے بننا چاہ رہا ہوں، ایم این اے بننا چاہ رہا ہوں۔ ہمارے اندر اس ٹائم کے اوپر جو چند ایک ہم لوگ تھے پنڈی کے اندر سے، ہم نے جب ابتدا کی تو بڑے پڑھے لکھے لوگ، اور ہمارا نظریہ یہ تھا کہ ہم اپنا کنٹریبیوشن ڈالیں اور کسی طریقے سے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو پرائم منسٹر کی کرسی تک پہنچائیں، تاکہ جو یہ باتیں کر رہے ہیں، جو ایک چینج کا سلوگن لے کے آ رہے ہیں، اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر سکیں۔ تو بچپن کے اندر تو میں یہ تصور نہیں کیا تھا۔ ایون میں 2012 کے پارٹی الیکشن کے اندر جب میں پریزیڈنٹ بنا یوتھ ونگ نارتھ پنجاب کا، یعنی کہ 2 ڈویژنز کے اوپر ہمارا ریجن تھا، سرگودا اور راولپنڈی کے اوپر، تو میں الیکٹ ہوا تھا اس پارٹی الیکشن کے اندر، اور پارٹی نے جو ایک یوتھ پالیسی بنائی تھی اس کے اندر بھی ایک شک شامل تھی کہ 25% یا 35% کوٹا جو ہے 2013 کے الیکشن کے اندر وہ نوجوانوں کے لیے تحریک انصاف رکھے گی۔ تو آبویسلی اس کرائٹیریا کے اوپر بھی میں فال کرتا تھا، لیکن میں بالکل لاسٹ سٹیجز تک جاتے ہوئے میں نے پارٹی ٹکٹ اپلائی صرف اس وجہ سے نہیں کیا تھا کہ جن لوگوں کو ہم نے انکریج کیا کہ ہم اس ملک میں نظام کی تبدیلی کی بات کریں اور ہمارا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے، تو کہیں ان کے دلوں میں یہ بات نہ جائے کہ ہماری جتنی کوشش تھی شاید یہ اپنی ذات کے ارد گرد گھومتی تھی۔ لیکن جب وہ پارٹی نے ڈیسائیڈ کیا اپنا یوتھ کوٹا، تو اس میں کیونکہ ریجن میں صدر تھا، الیکٹڈ پریزیڈنٹ تھا، تو آبویسلی پہلا ٹکٹ ہی مجھے خان صاحب نے دیا، تو اس کے بعد اللہ پاک کی مہربانی سے میں ممبر بھی الیکٹ ہوا اسمبلی کا۔ سر پنجاب میں عثمان بزدار کی قیادت میں کون سا ایسا منصوبہ بن رہا ہے جو پہلی حکومت کے پلان سے ہٹ کے؟ دیکھیں بنیادی طور پہ بات یہ ہے کہ حکومتوں کی جو جب ہمیں 2018 کے اندر جب گورنمنٹ ملی تھی تو آبویسلی وہ جولائی کے مہینے میں ملی تھی۔ بجٹ جو ہے وہ پچھلی حکومت پاس کر کے گئی تھی، اے ڈی پی اسکیمیں وہ اس میں ڈال کے گئے تھے، اربوں روپے کے ڈسآنرڈ چیک وہ ہمارے کریڈٹ پہ چھوڑ کے گئے تھے، مقروض ہزاروں ارب روپے کا مقروض یہ صوبہ پہلے سے تھا۔ اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ جتنا فوکس ہمارے عثمان بزدار صاحب کی قیادت کے اندر اسپتالوں اور یونیورسٹیز 9 یونیورسٹیز بن رہی ہیں اور اسی کے لگ بھگ نئے ہاسپٹلز بن رہے ہیں، اور یہ پیورلی پی ٹی آئی کا پروجیکٹ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یوتھ کے لیے جو ہے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر سپورٹس کمپلیکس بن رہے ہیں۔ اب ان کی ڈیٹیل اگر آپ مجھے یہ کہتے تو میں فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ آپ سے بات کر لیتا۔ بہت سارے ایسے شعبہ جات ہیں جن کو ماضی میں کبھی ٹچ ہی نہیں کیا گیا۔ پھر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ادارے جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں جہاں پہ اوپر سے نیچے تک جو ہے وہ کرپشن جو ہے صلاحیت کی ہوئی تھی، اور جو پولیٹیکل سسٹم تھا ہمارا وہ یہ تھا کہ کوئی الیکٹڈ ایم این اے ایم پی ہے وہ بیٹھتا تھا ایک سیٹ کے اوپر، جیسے آج میں یہاں پہ ایز اے چیئرمین بیٹھا ہوں، تو اپنے لوگوں کو نوازنا، میں یہ دعوے سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 2 سال مجھے سیٹ پہ بیٹھے ہو گئے ہیں، 1 سال مجھے چیف منسٹر صاحب کے ایڈوائزرشپ کے ہو گئے ہیں، تو میرا کوئی ایک سنگل کو آپ چیز نکال دیں جہاں پہ میں نے کسی اپنے کو انڈیو فیور کی ہوئی ہو، اور یا ہم نے کوئی پروسیس اور پروسیجر سے ہٹ کے کوئی ایسا کام کیا ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ تمام ہی ہمارے منسٹر صاحبان جتنے ہمارے کیبنٹ کے ممبر ہیں، ایک تو ہماری کیبنٹ کے اندر یوتھ کی ایک بڑی میجورٹی موجود ہے، ہم انوویشن کے ساتھ ہم اس سسٹم کو ڈسکریج کر رہے ہیں، اور جب آپ نظام کو بدلتے ہیں، جب چیزوں کو روکتے ہیں، رکاوٹ ڈالتے ہیں، تو
آپ کو रेजिस्टेंस आती है। यहाँ पे माफियाज हैं, हर दफ्तर के अंदर माफिया। आप एक क्लर्क की ट्रांसफ़र करवाएं, जो करप्शन में लता पता होगा उसने माल भी उतना बनाया होगा और उसकी अप्रोच और उसकी PR भी उतनी ज़्यादा होगी। तो ये इतना आसान काम नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम ये कर रहे हैं और बेलोस होकर कर रहे हैं। सर, क्या आप उस्मान बुज़दार को शहबाज शरीफ से बड़ा लीडर मानते हैं? देखिए, मैं शहबाज शरीफ साहब को लीडर तो मानता ही नहीं हूँ। मैं इसलिए नहीं कि मैं तहरीक इंसाफ से मेरा ताल्लुक है, मैंने उन्हें बड़े क्लोजली देखा हुआ है। देखें, एक तो बुनियादी तौर पे हमें बीइंग अ नेशन हमें ये डिसाइड करना है कि हमने लीडर किसको कहना है। उसको कहना है कि जिसने बड़े शॉर्ट टर्म प्लानिंग के साथ इलेक्शन टू इलेक्शन जिसने प्लान करना है। आपको कुछ ट्रॉफी प्रोजेक्ट बना के देने हैं, यानी कि ये मेट्रोज़ हमारे इधर बन गई, ऑरेंज ट्रेन बन गई। अब आप इसकी जो कीमत है वो आज इस गवर्नमेंट को पे करनी पड़ रही है कि एक सूबा है जो हज़ारों अरब रुपए का मकरूज़ है। मैं ये समझता हूँ कि एक प्रॉपर प्लानिंग और एक मुरतब हिकमत अमली के साथ आपने सबसे पहले तो अपने इन इदारों को बनाना है। एक कोई सिंगल इदारा मुझे बता देना जो उनके टेन्योर में बना। तमाम इदारों की दबाई उतरी, उसके बाद जो सिस्टम है हमारा वो बिल्कुल कोलैप्स हुआ। और ये अगर मेट्रो यहाँ पे बाहर बन गई है, अरबों रुपए का ऑरेंज ट्रेन बन गया है, तो उसकी सब्सिडी फिर उसमें एक अलग फैक्टर है। तो मैं समझता हूँ कि हमारी जो गवर्नमेंट और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जिन लाइंस के ऊपर चल रहे हैं वो अगले इलेक्शन को फोकस करके नहीं कर रहे। क्योंकि मैं फैसला साजी के प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व हूँ। हम अगर कोई प्लानिंग करते हैं तो अगले 15, 20, 25 साल, 30 साल आगे देखते हुए उसको प्लान करते हैं। वेयरएज़ उनसे मेरा शिकवा ये था कि जो शहबाज शरीफ साहब है, जितना उनको इस पंजाब के लोगों ने टाइम दिया, जितनी बारियां उन्होंने ली, वो तो अपनी ज़िद के अंदर आके वो अपने सरकारी रिसोर्सेज को ऐसे इस्तेमाल करते रहे कि उनकी ज़ात का या अपना ज़ाती बैंक अकाउंट है जिसमें से ये चीज़ें एग्जीक्यूट होनी है। और वो तो मैं तो उनको लीडर तो मानता ही नहीं। वो एडमिनिस्ट्रेटर क्लेम करते हैं, 7 ब्यूरोक्रेट उन्होंने साथ लगाए हुए होते थे। जितने इलेक्टेड, जमहूरियत की जिसकी बात कर रहे हैं आज, वोट को इज़्ज़त दें, वो इलेक्टेड इनके मेंबरान असम्बली रोते मैंने अपनी आंखों से देखे हैं, उनके कदमों में गिरते मैंने अपनी आंखों से देखे हैं। 4 से 5 ब्यूरोक्रेट उनके राइट लेफ्ट होते थे, उन्हीं के ज़रिए वो एग्जीक्यूट करते थे चीज़ें। असम्बली के अंदर वो 5 साल में सिर्फ बजट सेशन के दिन आते थे। जितने बड़े प्रोजेक्ट्स हैं कोई एक असम्बली के अंदर नहीं आया। तो मॉडल टाउन के अंदर उनकी अपनी असम्बली थी। तो लीडर वो होता है कि जो मैंडेट आपको मिला है, जो आपके इलेक्टेड नुमाइंदगान है, जो आपकी असम्बली है जिसने लेजिस्लेशन करनी है, जिसने पॉलिसीज सूबे को देनी है, उसको आप ऑन बोर्ड लेके काम करें। तो वो तो एक फ़र्द वाहिद उनका तो अपना एक ड्रामा था जो चलता रहा, कभी लंबे बूट पहन के, कभी तिरछी टोपी पहन के, कभी माइक तोड़ के। तो वो उसको जो माइक तोड़ेगा हम उसको लीडर मानेंगे। जितने हम्बल चीफ मिनिस्टर पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब हैं, मैं प्रैक्टिकली उनकी कैबिनेट का मेंबर हूँ। मैं आपको ये बताऊँ कि कोई MPA, इवन हमारे पार्टी वर्कर्स उनसे जाके मिल रहे होते हैं। और जितने डिसीजंस हैं हमारी कैबिनेट के अंदर, अब इश्यूज़ आते हैं A से Z तक हमारी कैबिनेट के अंदर चीज़ें आती हैं, उस पर प्रॉपर डिस्कशन होती है। चीफ मिनिस्टर उसमें डोमिनेट नहीं करते, जो कैबिनेट कलेक्टिवली डिसीजन दे वो इम्प्लीमेंट होता है सूबे। क्या बात सर, आपके ख्याल में पाकिस्तान की तारीख में सियासतदानों से कौन सी ऐसी गलती हुई है कि जिसकी वजह से जमहूरियत आज तक मजबूत नहीं हुई? देखिए, सबसे बड़ी उनसे गलती ये है कि उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी नहीं थी, उनका अपना करैक्टर नहीं था। बहुत सारे अच्छे लोग भी मैंने देखे हैं सिस्टम के अंदर, लेकिन जो मेनली हमारी जो एलीट जो टॉप लीडरशिप थी, उन्होंने कंप्रोमाइज़ किए अपनी कुर्सियों के लिए, उन्होंने कंप्रोमाइज़ किए अपने ज़ाती मफादात के लिए, उन्होंने बेनिफिट्स लिए। जब वो बेनिफिट्स लिए तो उनके अंदर ज़ाहिर है उनका एक वीकनेस उनके अंदर आ गई। वो दूसरे लफ्ज़ों में ब्लैकमेल भी हुए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि सबसे बड़ी रीज़न ये है कि उनकी इनकम्पिटेंसी, उनकी क्रेडिबिलिटी का ना होना, इस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल लीडरशिप का वैक्यूम। सर, नौजवान नस्ल की तरबियत और तालीम के लिए खेलों के मैदान या इस तरह का कौन सा ऐसा इकदाम है कि जिससे आप फखरिया तौर पे कह सकते हैं यार ये मेरे प्रोजेक्ट हैं, ये हमारे प्रोजेक्ट हैं? देखिए, मैं एक तो बुनियादी तौर पे जिस तरह मैंने आपको कहा कि ये अब हमारे कैबिनेट का मैं मेंबर ज़रूर हूँ, हमारी जॉब असाइंड जॉब है। मेरे ज़िम्मे एक तो टूरिज़्म का डिपार्टमेंट है, ठीक है, और दूसरा मैं ये PHAs को देखता हूँ। अब PHAs में मेरे ज़िम्मे हार्टिकल्चर का जो काम आता है, सिटीज़ को ब्यूटिफिकेशन का काम आता है। ये वो शहर है जिसके अंदर आप बैठे हुए हैं कि जिसके अंदर आपको एक पौधा लगाने की जगह नहीं मिलती। तो उसके बावजूद मैंने रोड्स को ड्रिल करके, ड्रम रखा के, क्योंकि रिसोर्सेज भी मेरे पास नहीं थे, मैं फंड्स को इस साइड पे डाइवर्ट नहीं करवाना चाह रहा था कि पब्लिक मनी से मैं काम नहीं करवाना चाह रहा था। छोटी छोटी इंटरवेंशंस करके मैं चीज़ों को हम बेहतर कर रहे हैं। और जो मेगा प्रोजेक्ट, जो बड़े प्रोजेक्ट आप कह रहे हैं, वो इंशाल्लाह 2 साल हमारी हुकूमत को हैं। इन चीज़ों को हमने दुरुस्त करने के बाद यूनिवर्सिटीज़
हमारे एजुकेशन और हेल्थ के सिस्टम के ऊपर ज़्यादा फोकस रहा है। अब जो उसके बाद सेकेंडरी चीज़ें हैं जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, जैसे डिपार्टमेंट स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स है, यूथ एंड स्पोर्ट्स के भी मैं, क्योंकि सेक्रेटरी मेरा एक था तो मुझे मेरे नॉलेज में है कि उसके भी बहुत सारे प्रोजेक्ट हमारी गवर्नमेंट के इनिशिएट किए हुए पाया तकमील तक कुछ पहुँच चुके हैं, कुछ पहुँच रहे हैं। उनकी लिस्ट आप कहेंगे आपसे शेयर हो जाएगी। और बाकी जो आने वाली ADP है उसके अंदर आप ये देखेंगे कि हमारे जो पंजाब के अंदर टूरिज़्म है उसके ऊपर एक पूरा इनकलाब बर्पा हो रहा है। टूरिज़्म एंड हेरिटेज अथॉरिटी हमने कैबिनेट से अप्रूव करवा ली, पूरी एक अथॉरिटी बना के हम 8 जोन्स के अंदर पंजाब को डिवाइड करके जो हमारा पोटेंशियल जो अंडर यूटिलाइज था उसको अब हम यूटिलाइज़ करने जा रहे हैं। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि पंजाब के अंदर हम टूरिज़्म के ज़रिए ही इनकलाब बर्पा करेंगे। सर आपके बारे में आपके दोस्तों से बात हुई, बड़ी अच्छी, बहुत अच्छे MPA थे, अभी बहुत अच्छे आप लीडर साबित हो सकते हैं कि जो पिंडी का कम से कम हुलिया तब्दील कर सकें। देखिए मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह मैंने आपको ये कहा कि इंसान अपने की कोशिश करता है, और इस सिस्टम के अंदर जो सबसे बड़ा इम्तहान आपके ऊपर होता है, ज़ाहिर है जब एक सिस्टम ही हमारा इस तरह से डिज़ाइंड है कि उसके अंदर ला मोहल्ला इंसान जो है वो बहुत सारी जगहों पे कंप्रोमाइज़ करता है। तो जिस तरह की मेरी तबीयत है, मेरे बहुत तहरीक इंसाफ के ऐसे लोग हैं कि जो पॉलिटिक्स के अंदर नए हैं, हम उस सिस्टम के अगेंस्ट चलते हैं तो हमें रेजिस्टेंस भी ज़्यादा आती है। लेकिन उसके बावजूद मैं पूरी तरह से मैं आपको ये कह रहा हूँ कि अगले 2 साल अगर तहरीक इंसाफ इंशाल्लाह अपने टेन्योर पूरा करती है, जब वो पूरा करेगी तो कम से कम पिंडी नहीं, लाहौर, फैसलाबाद, पिंडी, DG खान, आप DG खान में आप अभी जाएं, अगर आप कंपैरिजन करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि PHA DG खान ने वहाँ पे किस कदर वहाँ पे उस शहर की सफाई का, उस शहर के अंदर ग्रीनरी के लिए, इन्वायरमेंटल इश्यूज़ बेताशा थे वहाँ पे, उसके लिए क्या कंट्रीब्यूशन है। मतलब कोई जितने डिविजनल हेडक्वार्टर्स हैं पंजाब में उन पे PHAs रिसोर्सेज ना होने के बावजूद उन शहरों को ब्यूटीफाई कर रहा है। और इंशाल्लाह जो प्राइम मिनिस्टर का विजन है उसके मुताबिक क्लीन एंड ग्रीन पंजाब आपको बना के दे के जाएंगे इंशाल्लाह। सर क्या मुस्तकबिल में हम पिंडी को लाहौर की तरह जदीद देखते हैं? देखिए पिंडी बड़ा अनप्लान्ड सिटी है, और ज़ाहिर है लाहौर के अंदर अगर आप ये देखें तो आपको स्कोप, मैं क्योंकि PHA लाहौर को भी देख रहा हूँ, वहाँ पे आपको ग्रीन बेल्ट्स, आपको सेंट्रल मीडियंस, आपको नहर वहाँ पे, और वहाँ की इन्वायरमेंट और वहाँ की जो सॉइल है उसमें और पिंडी की इन्वायरमेंट और सॉइल में भी बड़ा फ़र्क है। लेकिन यहाँ पे दूसरा आपको को खाली स्पेस तो बड़ा अलमिया है ये। फिर ये बात करते हैं कि हम पिछले दौर में चले जाते हैं। अब मुझे ये बताएं कि यहाँ पे जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ के चेयरमैन रहे, यहाँ से जो मेयर रहे, यहाँ से जो इलेक्टेड MNA MPA रहे, उन्होंने कानून और कायदे की अगर वो खिलाफ वर्जी ना होती तो इस शहर के अंदर आपको पार्कों के लिए जगह मिलती, ग्राउंडों के लिए जगह मिलती, आपको ग्रीन बेल्ट्स मिलती, आपको प्लांटेशन के लिए जगह मिलती। अब जो तो चीज़ें डेवलप हो गई, अगर इनको अगर आप रिमूव फर्दन करने जाएं तो आपको पता है उससे एक बहुत बड़ा एक इशू क्रिएट होता है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखते हुए पिंडी शहर की जो मौजूदा खदोखाल हैं उसी को मैं थोड़ा बहुत मेकअप करके तो आपके लिए इंशाल्लाह बेहतरीन बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, और वो बन जाएगा इंशाल्लाह। सर आप क्या हम देख नहीं रहे कि महंगाई एक तरफ है, करप्शन एक तरफ है, और PTI हुकूमत नाकामी की तरफ जा रही है? देखिए मैं आपकी इस बात से बिल्कुल इतफाक़ नहीं करता हूँ, क्योंकि मैं अगेन ये कहूँगा कि एक तो हमारा ताल्लुक़ जो है वो कंपैरेटिवली नॉन पॉलिटिकल फैमिली से है, तो मेरी तबीयत में भी ये चीज़ शामिल है कि कोई ऐसा क्लेम मैं नहीं करता हूँ कि जो मुझे नज़र ना आ रहा हो। लेकिन मैं बड़े वसूख से ये आपको कह रहा हूँ कि पंजाब के हर डिपार्टमेंट के ऊपर जिस तरह से हमारे मॉनिटरिंग का मैकेनिज़्म चीफ मिनिस्टर ने पंजाब के तमाम मिनिस्टर्स के ऊपर रखा हुआ है, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब उनको मॉनिटर कर रहे होते हैं, तो करप्शन तो आप रिपोर्ट्स, इंडिपेंडेंट सर्वे रिपोर्ट्स उठा के देख लें, करप्शन में तो आपको कमी नज़र आ रही है। फिर जिन्होंने माल खाया वो गिरफ्तार होते भी आपको नज़र आ रहे हैं, बिला इम्तियाज़ गिरफ्तार होते हुए नज़र आ रहे हैं। हमारे अपने कैबिनेट के वज़रा भी उसका शिकार हुए बीच में। लेकिन मैं समझता हूँ कि अल्टीमेटली ये मुश्किल अमर ज़रूर है, लेकिन जिस लगन और जिस कोशिश के साथ प्राइम मिनिस्टर को काम कर रहे हैं, और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि वो एक जिस नीयत के साथ वो काम कर रहे हैं, तो अल्लाह की मदद उनके साथ है और इंशाल्लाह वो कामयाब होंगे। सर जो टूरिज़्म डिपार्टमेंट आपका बहुत बड़ा शुबा है, सर ये इतना बड़ा शुबा है तो इसके लिए क्या कुछ अलग से इकदाम हो रहे हैं जो पहले नहीं हुए? देखिए मैं पहले तो टूरिज़्म डिपार्टमेंट ही नहीं था पंजाब में। पहली बुनियादी आपके स्पोर्ट्स, यूथ, आर्कियोलॉजी के साथ एक छोटा सा सेगमेंट टूरिज़्म का भी उन्होंने रखा हुआ था। अभी इस गवर्नमेंट ने सबसे पहले तो इसके लिए एक सेपरेट डेडिकेटेड डिपार्टमेंट बनाया। उसके बाद इसके ऊपर जिस तरह मैंने आपको बताया टूरिज़्म एंड हेरिटेज अथॉरिटी बनाई। 1976 के बाद पहली दफ़ा जो लाज हैं
ان کو ہم نے امینڈ کروایا, اب وہ امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. اس کے بعد ٹورزم پولیسنگ کا ہم نے کنسیپٹ لے کے آئے ہیں جو کیبنٹ نے اپروو کر دیا ہے. پھر جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 8 زون میں پنجاب کو ہم نے تقسیم کیا ہوا ہے, اور اس میں بیش بہا منصوبہ جات ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر کی مدد سے ہم کروا رہے ہیں. ہم ماسٹر پلاننگ کروا رہے ہیں کوٹلی ستیاں اور کوٹا کی یونین کونسل ناڑ کی. اس کے بعد ہم ماسٹر پلاننگ کروا رہے ہیں سونس کیسر کی, ماسٹر پلاننگ ہو رہی ہے چکوال کی, آپ کے ڈی جی خان کی فورٹ منرو کا جو الٹرنیٹیو ہل اسٹیشن ہے اس کی ہم نے فیزیبلٹی اسٹڈی ہم بنوا رہے ہیں. جیلم جو ایک بڑا ہیریٹیج سٹی ہے, روہتاس فورٹ, ٹلا جوگیاں, ان ساروں کی ہم پوری آج پلاننگ کروا رہے ہیں. اور یہ اس لیے کروا رہے ہیں کہ جو آج حال مری کا ہے, جب فیوچر میں یہ ٹورسٹ اسپاٹ ڈکلیئر ہوں اور وہاں پہ ڈیولپ ہوں تو وہ حال مری والا حال وہاں پہ نہ ہو کہ ان پلانڈ وہاں پہ چیزیں بن رہی ہیں, کھوکے لگ رہے ہیں, رش پڑ رہا ہے, پارکنگ نہیں مل رہی, ہوٹل نہیں مل رہا. تو اس لیے ہم اس کی ماسٹر پلاننگ کر کے اس کے رولز بنانے کے بعد اس کو باقاعدہ پبلک کے لیے اس میں فیسلٹیز پرووائڈ کرنے کے بعد ان کو پبلک کے لیے اوپن کریں گے. سر ہمارا اپنا مقام پیدا کر کے جو اہم سوال ہیں آپ کی ذات کے بارے میں, کچھ وہ کامیابی ناکامی کے بارے میں ہوں گے, تو سر آپ کی زندگی کی اور پیشہ ورانہ زندگی کی عظیم ترین کامیابی کیا سمجھتے ہیں آپ کی ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی کی؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو ذات سے ریلیٹڈ جو چیز ہے, ظاہر ہے جو ایک اچیومنٹ انسان لیتا ہے زندگی میں وہ ایک ظاہرہ معنی رکھتی ہے, آپ اس کو مانے یا نہ مانے. تو آبویسلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں جس جگہ کے اوپر ہوں اللہ کی مہربانی سے, اور میری والدہ کی اس میں بڑی دعائیں, والدین کی دعائیں اس کے اندر شامل ہیں, میرے چاہنے والوں کی دعائیں شامل ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی جس سفر پہ ہم چل رہے ہیں یہ انتہائی کٹھن سفر ہے, اور میرا اپنا یہ خواب ہے کہ میں میرے اس دنیا سے جانے کے بعد جو ہے وہ اچھے لفظوں میں مجھے یاد کرو. میں جب ایم پی اے بھی تھا تو میں ایک چیز کہا کرتا تھا کہ مجھے اگر کوئی یہ کہے کہ آپ روایتی ایم پی اے نہیں بنتے, آپ کو روایتی طریقوں سے چیزوں کو چلانا پڑتا تھا, تو میں ان کو جواب یہ دیتا تھا کہ میں نہیں چاہتا کہ کل کو میں مروں تو میرے بچوں کو کہیں کہ تمہارے والد جو ہے فلاں امکان تھے. کم از کم ریپوٹیشن اور کریڈیبلٹی انسان کی مینٹین رہنی چاہیے. اور میں اب تک جو اس سسٹم کے اندر رہا ہوں, میرا ضمیر اور میرا دل بڑا مطمئن ہے, اور میں پورا جتنا میں سمجھتا ہوں کہ لگن کے ساتھ کام کر رہا ہوں اس کو اکنالج آپ کے پنڈی شہر کے بہت سے باشعور لوگ کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ چیف منسٹر پنجاب بھی یہی وجہ ہے کہ مجھے تمام اسائنمنٹس جو انتہائی خاص اسائنمنٹس ہوتی ہیں سی ایم مجھے میرے ذمہ لگاتے ہیں. سر اگر دوبارہ موقع دے تو کس شعبے میں جانا چاہیں گے؟ اسی شعبے میں رہیں گے یا کسی اور شعبے میں جانا چاہیں گے؟ دیکھیں اس شعبے سے بڑھ کے تو کوئی شعبہ نہیں ہے. میں نے جس طرح آپ کو سٹارٹ میں کہا کہ میرا بڑا پیشن تھا کرکٹ کا, تو مجھے شوق بھی بڑا تھا, اور ابھی دوبارہ اگر موقع ملے شاید میں جاؤں گا بھی. لیکن آج جس سیٹ کے اوپر میں بیٹھا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ دن میں ایسے کئی لوگ آتے ہیں, مجبور لوگ آتے ہیں کہ آپ کی ایک چھوٹے سے ٹیلی فون کال کے ذریعے ان کا ایک مسئلہ حل ہوتا ہے اور ان کے دل کو تسکین ملتی ہے. تو جو اللہ نے یہ کام ہمارے ذمہ لگایا ہے اس سے بڑا کوئی کام نہیں. سر دنیا بھر میں اپنے چاہنے والوں کو کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیں میں یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ آپ امید کا دامن جو ہے ہمیں ہاتھ میں رکھنا ہے. اور یہ جو ایک مایوسی کا فیکٹر پھیلایا جاتا ہے کہ ہمارے ملک میں تو کچھ نہیں ہو سکتا, ہم تو بس ایسے ہی ہیں, ہم نے ایسے ہی رہنا ہے, تو خدا رہا اس سے باہر نکلیں. چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں, اور اگر ہم سارے اپنی رسپانسبلٹی کو جو ہے وہ میٹ کرنا شروع کر دیں تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے اس ملک کے اندر بھی انقلاب آ جائے گا. کہ ابھی میں چھوٹی سی مثال آپ کو سمجھانے کے لیے دے دیتا ہوں کہ اگر پی ایچ اے باہر کو پودا لگاتی ہے تو گزرتے کچھ لوگ اس کو توڑ کے چلے جاتے ہیں. جو سیوک سینس ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے لوگوں میں ابھی اس میں بڑا ہمیں امپروو کرنے کی ضرورت ہے. اور ہم صرف اپنے گھر کو گھر نہ سمجھیں, جب گھر سے باہر نکلیں اس شہر کے اندر جائیں, یہ شہر بھی ہمارا گھر ہے, یہ ملک بھی ہمارا گھر ہے, تو اس کی بھی صفائی کا ہم خیال رکھیں. ہم مسلمان ہیں, اگر ہم کلیم کرتے ہیں ہم مسلمان ہیں تو صفائی نصف ایمان ہے, یہ ظاہر ہے ہمارے دین کا ایک اہم جز ہے. تو ان چیزوں کو, چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اگر ہم ٹیک کیئر کریں تو یہ ملک بدل سکتا ہے. سر مایوس نوجوانوں کو آپ کیا میسیج دیں گے کہ وہ اپنے شعبہ زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے؟ ایک چیز ہے کہ نیت صاف رکھیں, دوسرے کو فوکس نہ کریں, اپنے کام کو دیکھیں اور اپنا گریبان دیکھیں, آپ کو زندگی میں کامیابی ملے. سر دنیا میں کیسے انسانوں سے متاثر ہیں آپ؟ دیکھیں میں تو ظاہر آبویسلی ان لوگوں سے متاثر ہوں کہ جنہوں نے اپنی ذات سے باہر نکل کے لوگوں کے لیے کنٹریبیوٹ کیا, اور ایسی بیش بہا ہمارے پاس مسئلے موجود ہیں. اس کی ڈیٹیل میں جائے بغیر میں سمجھتا ہوں کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو زندگی دی ہوتی ہے ایک دفعہ ملنی ہے, تو اس میں اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے ایک اچھا نام اور اچھی کریڈیبلٹی اور ایسی یادیں چھوڑ کے جائیں کہ آپ کے جانے کے بعد لوگ آپ کو یاد کریں. سر بڑے خوابوں کو حقیقت تک پہنچانے کے لیے کیا چیز اہم ہے؟ دیکھیں جو میں آپ سے یہ بات میں کر چکا ہوں کہ آپ کی نیت
اور آپ کی کوشش اور آپ کا ہارڈ ورک. یہ کہنے کو تو ہم ادھر سے سنتے ہیں ادھر سے نکال دیتے ہیں, لیکن میں نے پریکٹیکلی ایکسپیرینس کیا ہے کہ آپ کو چند ایک مقامات پہ لائف میں, زندگی میں ایسے میری لائف میں ایسے فیزز آئے کہ جہاں پہ مجھے یہ لگا کہ شاید میری زندگی ختم ہوگی, لیکن وہ اللہ نے ہمت دی, حوصلہ دیا اور میں دوبارہ اٹھا اور آج اللہ نے اس مقام پہ پہنچایا. تو میں جتنے نوجوان ہیں, ایک جس بھی فیلڈ کے اندر آپ موجود ہیں, آپ اس میں نیت کے ساتھ جب کام کریں گے, آیا کو اگر نائب قاصد سے لے کے, کسی ریڈی والے سے لے کے, کسی آفیسر تک کے جو لوگ ہیں, اگر اپنے شعبے اور اپنے دائرہ کار کے اندر رہ کے نیت سے کام کریں گے تو یہ اللہ کا نظام ایسا ہے کہ کوئی وجہ نہیں آپ کو اس کا اجر نہ ملے. سر پاکستان کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ پاکستان انشاءاللہ ظاہر ہے 27ویں رمضان کو بنا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں کی خاک کے صدقے بنا ہے, میرا یہ ایمان ہے. تو یہ تو تا حیات انشاءاللہ قائم رہے گا.